अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम। बैकग्राउंड को इग्नोर कर दें। आई एम ऑलवेज डूइंग समथिंग, ठीक है। एनवायरमेंटल एस्पेक्ट एंड इम्पैक्ट असेसमेंट या एनवायरमेंटल रिस्क असेसमेंट या एनवायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट EIA। अगर ये रिपोर्ट आप बना रहे हैं और आप मास्टर की स्टडी कर रहे हैं एनवायरमेंटल और सस्टेनेबिलिटी मैनेजमेंट में, और आपसे रिपोर्ट मांगा गया है, आप नहीं बना पा रहे हैं, तो मैंने खुद अपना रिपोर्ट बनाया है, सबमिट भी किया है, ओके है, ऑल गुड टू गो। मैं वो आपके साथ शेयर करूँगा कि मैंने ये कैसे बनाया, ठीक है, और आप कैसे बना सकते हैं। चूँकि ऑलरेडी ये मैनेजमेंट की स्टडी है मास्टर लेवल की, तो चाहे आप ऑटम पढ़ रहे हो, निबोश कर रहे हो, NV की कर रहे हो या मास्टर डिग्री कर रहे हो, मैनेजमेंट, एनवायरमेंटल और सस्टेनेबिलिटी मैनेजमेंट से रिलेटेड आप कोई भी कर रहे हो कोर्स, और उसमें ये रिपोर्ट आपसे मांगा गया है, तो आपको ऑलरेडी वो जो सिंपल डॉक्स है या PDF में है वो प्रोवाइड किया गया है कि आपसे क्या क्या रिक्वायर्ड है, तो आपने उसको रीड किया होगा। मैं स्क्रीन पर भी आपको शेयर करता हूँ। तो आज हम डिटेल में पढ़ेंगे इसको कि मैंने क्या किया है। मैं जो मैंने लिखा है वही मैं आपके साथ शेयर करूँगा। इससे फ़ायदा आपको ये होगा, क्योंकि जब मैं ये कर रहा था तो मुझे ऑनलाइन कोई हेल्प नहीं मिली। टीचर ने भी सही नहीं पढ़ाया, नहीं सीखा, या हमारी गलती थी, जो भी था, वॉट एवर। ऑनलाइन कोई मटेरियल नहीं है इसका, तो अल्लाह ने सिखा दिया। अब मेरी रिपोर्ट पढ़ के आपको आइडिया होगा। एक तो देखो, आपको सिंपल रिपोर्ट मिली होगी, उसको पढ़ो। फिर जो टीचर ने आपको सेंड की होगी उसको पढ़ो। मेरी रिपोर्ट को पढ़ो, तो आपको आइडिया हो जाएगा कि अभी आप अपनी रिपोर्ट कैसे बना सकते हो, कौन से एस्पेक्ट के ऊपर आप बात कर सकते हो, कौन सा मेन ऑर्गेनाइजेशन कैसे चूज करोगे, ठीक है। तो ये कुछ बातें हैं, तो एट द एंड आपको क्लियर आइडिया हो जाएगा और आप अपनी रिपोर्ट आसानी से बना पाओगे। पहली बात कि आपने ऑलरेडी देखा है कि रिपोर्ट के 4 पार्ट्स हैं, पार्ट 1, 2, 3, 4। तो क्योंकि ये एग्ज़ाम नहीं है, एक दिन में आपसे रिक्वायर्ड नहीं है, आपको 20 दिन या 2 हफ्ते या 1 महीना मिला होगा, तो आप इसको डिवाइड करो। पार्ट 1 एक दिन करो, दूसरे दिन करो पार्ट 2, इस तरह इसको हिस्सों में डिवाइड करो। ऑलरेडी आपको डिवाइड होकर मिला है, तो हम पार्ट 1 को पहले डिफाइन करते हैं, चारों पार्ट्स को, फिर उसकी डिटेल में जाएंगे। तो चूंकि आपने देखा है कि पार्ट 1 में ऑर्गेनाइजेशन का इंट्रोडक्शन हम देते हैं कि जो रिपोर्ट मैं बना रहा हूँ वो किसके ऊपर है, कोई कंपनी है, कोई इंस्टीट्यूट है, कोई ऑर्गेनाइजेशन है, कोई इदारा है, क्या है, वो क्या कर रहा है, क्या मेथडोलॉजी यूज कर रहा है, वो इन जनरल उसके बारे में मुझे बताओ वो है क्या, ठीक है। तो इंट्रोडक्शन हमने देनी है डिटेल में, और ये भी बताना है कि रिपोर्ट हम उस ऑर्गेनाइजेशन या उस साइट या उस लोकेशन के किस एरिया के ऊपर हमारी रिपोर्ट है, हम उसको पहले बताएंगे कि रिपोर्ट में हम यही चीज़ें डिस्कस करेंगे, उसके बाद फिर रिपोर्ट डिटेल स्टार्ट होगी। तो ये हो गया पार्ट 1। पार्ट 2 में जनाबे वाला ये मैं आपको सरसरी बता रहा हूँ, हम डिटेल में जाएंगे। पार्ट 2 में जो है हम एस्पेक्ट को आइडेंटिफाई करेंगे, उसके साथ जुड़े कौन से इम्पैक्ट है, क्या असरात है, यानी किन वजूहात की वजह से क्या क्या असरात हो रहे हैं, कंपनी ऐसा क्या कर रही है कि जिसके इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट ज़्यादा है, और फिर उन इम्पैक्ट्स को कंट्रोल करने के लिए या मिनिमाइज करने के लिए जो ऑर्गेनाइजेशन है उसने क्या मेजर्स लिए हैं, क्या कंट्रोल मेजर है, ये एस्पेक्ट है, इसका ये इम्पैक्ट है, कंपनी इसके लिए क्या कर रही है। तो ये, या हम 10 एस्पेक्ट को चुनेंगे, 7 से लेके 10, 7 भी कर दो, इट्स ओके। इसकी रिक्वायरमेंट आपकी टीचर ने आपको ऑलरेडी बताई होगी, लेकिन 10 कर दो तो बेहतर है। फिर इसमें देखो, आप स्क्रीन के ऊपर देखो, ठीक है, कि पहले हम एक्टिविटी, प्रोडक्ट या सर्विस डिफाइन करेंगे, ठीक है। फिर उसके साथ वजूहात क्या है, एस्पेक्ट क्या है। एस्पेक्ट को आसान लफ्जों में आप वजह समझे, क्या वजह है, क्या असर है उसका, कंपनी क्या कर रही है उसके लिए, ठीक है। तो जो आपकी रिपोर्ट में लिखा है वो कुछ इस तरह है कि एस्पेक्ट, ऑपरेटिंग कंडीशन उसकी क्या है, एसोसिएटेड इम्पैक्ट क्या है उसके पास, एग्जिस्टिंग कंट्रोल क्या है, सिग्निफिकेंट रेटिंग उसको हमने देनी है कि कितने लेवल का खतरा है, ठीक है। और जो रेटिंग हम दे रहे हैं 1 से लेकर 4 तक, उसको फिर हम जस्टिफाई करेंगे। ऐसे नहीं कि मुंह उठा के हमने इसको मेजर कर दिया, भाई क्यों मेजर है, उसको भी हम डिफाइन करेंगे।
تو اس طرح پارٹ 2 میں ہم نے کتنے لکھنے ہیں؟ ہم نے 10 لکھنے ہیں، ٹھیک ہے، ہم نے 10 اسپیکٹ کو ڈسکس کرنا ہے. تو یہ ہو جائے گا پارٹ 2، اور یہی پارٹ 2 میں آپ کا زیادہ ٹائم لگے گا. جب آپ پارٹ 2 کو کرو گے، پھر پارٹ 3 کے اوپر جب ہم آئیں گے تو اس میں یہی اسپیکٹ جو ہم نے ڈسکس کیے ہیں، ان میں سے 3 ہم نے اٹھانے ہیں سگنیفیکنٹ. سگنیفیکنٹ مطلب کہ آپ کو پتہ ہے سگنیفیکنٹ کہ کون کون سے میجر ہے. مطلب ایسی آپ نے سنا ہوگا نا کہ نو گو زون، یہاں آپ نہیں جا سکتے، ڈیڈ اینڈ ہے، ریڈ زون ہے، یا ڈینجر، ایمرجنسی سچویشن ہے. مطلب امیجیٹ جو ہماری اٹینشن ریکوائر کر رہی ہے، اس کو ہم ڈسکس کریں گے. تو یہی پارٹ 2 میں جو ہم نے اسپیکٹ کو ڈسکس کیا، ان میں سے 3 اٹھا کر 3 سگنیفیکنٹ اسپیکٹ کو ہم ڈسکس کریں گے. اور ڈسکشن کا مطلب یہاں کیا ہے کہ آپ نے رپورٹ میں دیکھا ہوگا کہ انہوں نے لکھا ہے کہ ایکسپلین دی ایکسپلینیشن دو سگنیفیکنس کا، اور ریفرنس دو انوائرمنٹل ریسیپٹر، اس میں کون کون سے ہیں، اچھا بزنس کنسرن دو، انوائرمنٹل ایشو کے ساتھ کیا لنک ہے، اور لائکلیہڈ اور سیویریٹی کیا ہے اس کی، ٹھیک ہے. اس کے ساتھ پھر نیچے کہ اچھا آپ نے مسئلے تو اجاگر کیے ہیں، مسئلے کو آپ نے اٹھایا، مسئلے کا حل بھی تو بتاؤ نا، کیا ریکمینڈ کرتے ہو تم. اچھا جب جو تم ریکمینڈ کرتے ہو ایڈیشنل میجر، پھر تمہاری ریکمینڈیشن کا رزلٹ کیا آئے گا، آؤٹ کم کیا آئے گا، جو تم رپورٹ میں سجیشن دے رہے ہو اس کا آؤٹ کم کیا ہوگا وہ بھی ڈیفائن کرو. اچھا جب آؤٹ کم ڈیفائن کیا تو جو سولوشن تم نے بتایا اس سولوشن کو ٹائم اس کو امپلیمنٹ کرنے میں یا اس چیز کو کرنے میں ٹائم کتنا لگے گا وہ بتاؤ. ٹائم جب بتا دیا پھر یہ بھی بتاؤ کہ اس کے اوپر خرچہ کتنا آئے گا. یہ ایسی نہیں ہے کہ ہم جا کے کسی کے اوپر انگلی اٹھائیں کہ یہ کام آپ نے ایسے کیا اور ایسے کیا، نہیں، یہ پورا ڈیٹیل ہے. یو گیٹ مائی پوائنٹ، مجھے پتا ہے اب، کیونکہ ہم ادھر انوائرمنٹل کو اسٹڈی نہیں کر رہے ہیں، ادھر ہم رپورٹ کو اسٹڈی کریں کہ میں نے رپورٹ کیا کیسے کیا. تو I'm sure I'm positive کہ at this stage آپ نے already یہ چیزیں آپ کو سمجھ آ چکی ہوگی، خالی رپورٹ ہم سیکھ رہے ہیں آج، ٹھیک ہے. اس طرح کر کے سگنیفیکنٹ رپورٹ 1، سگنیفیکنٹ رپورٹ، سگنیفیکنٹ اسپیکٹ 2 اور 3، اس کی ساری ہم ڈیٹیل لکھ دیں گے، وہ ابھی ہم ڈسکس کریں، ابھی تو میں آپ کو ہائی لائٹ دے رہا ہوں، ٹھیک ہے. پارٹ 4 کو ہم کلوز اپ کہیں گے کہ ہم یہ سارے رپورٹ کو کلوز اپ کریں گے، وہ ایک پیج کے اوپر ہے. کلوز اپ مطلب کہ کمیونیکیشن اور ریویو کی ہم بات کریں گے کہ جو یہ رپورٹ میں نے بنائی اس کے لیے میں نے کس کے ساتھ کمیونیکیٹ کیا، اس کو کون ریویو کرے گا، اور ریویو کے لیے کیا ٹائم سکیل ہے کہ اس کو 1 سال بعد ریویو کرے، 1 سال بعد ہم جا کے دیکھیں کہ بھئی کام ہوا ہے کہ نہیں ہوا، اور یہ کتنا ٹائم ہے، وہ ڈیوریشن آپ کے اوپر ہے کہ آپ کتنا اس میں دے رہے ہو، ٹھیک ہے. اچھا ہو شوڈ ریویو دس ریکمنڈیشن، اس کو کون ریویو کرے گا، اور جو اس کو ریویو کرے گا اس کے ساتھ آپ کمیونیکیشن کیسے کرو گے، ہاؤ ول یو کمیونیکیٹ ود دیم، ٹھیک ہے. اور لاسٹ اس میں مانگ رہے ہیں کہ فالو اپ پروسیجر، کہ آپ اس کے ساتھ فالو اپ کیسے کرو گے. میں نے اپنے رپورٹ میں اس کو 2-3 مہینے دیے ہیں کہ میں 2-3 مہینے بعد جا کے اس کے ساتھ فالو اپ کروں گا، کہ دیکھتا ہوں کہ کیا ان کو کچھ اور سجیشن چاہیے، کچھ انکوائری چاہیے، کچھ اور انفارمیشن چاہیے، یا کوئی اسٹریٹجی چاہیے، وٹ ایور ہیلپ دے نیڈ آئی ایم ہیپی ٹو پرووائڈ دا ہیلپ، ٹھیک ہے. تو یہ پارٹ 1 2 3، پارٹ 1 آئیڈینٹیفیکیشن، پارٹ 1 انٹروڈکشن ٹو آرگنائزیشن، کس آرگنائزیشن کے بارے میں ہے. پارٹ 2 میں 10 اسپیکٹ اور امپیکٹ اور ایسوسیٹڈ جو ہے امپیکٹ وہ ہم ڈسکس کریں گے. پارٹ 3 میں سگنیفیکنٹ اسپیکٹ کو ہم ہائی لائٹ کریں گے، اور پارٹ 4 میں بس سمپل ریویو اور کمیونیکیشن ہے. تو جناب ابھی اس کے بعد ہم ایسا کرتے ہیں،